बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मैं आपका मुदर्रिस हाफिज़ मोहम्मद उमर सादिक आपको इस्लामिया जमात हश्तम में खुशामदीद। बच्चों, ये तसलसल का काम आप कमरा जमात में यकीनन मुकम्मल कर चुके हैं। इसके बाद हम सबक का आगाज़ करते हैं। सबक नंबर है 3.2 जो ग़ज़वा खैबर का तारुफ़, इससे मुतालिक है। इसके हासिलात ताल्लुम आपके सामने लिखे हुए हैं। ग़ज़वा खैबर का पस मंज़र, असबाब और जंगी तैयारी के बारे में जान सकें, खैबर के इलाके की जोग्राफियाई हैसियत और वहाँ मौजूद कलों के बारे में आगाह हो सकें, ग़ज़वा खैबर में रोनमा होने वाले मोजज़ात और वाक़यात से आगाह हो सकें, ग़ज़वा खैबर में फ़ातिह खैबर हज़रत अली रज़ी अल्लाह तआला अन्हु की फ़जीलत, शुजाअत और इम्तियाज़ के बारे में समझ सकें। तो ये चार हासिलात ताल्लुम इंशाअल्लाह इनको आज हम अपने सबक में मुकम्मल करेंगे। ग़ज़वा खैबर का पस मंज़र और फुतूहात और इसका तारुफ़ हम आगाज़ करने जा रहे हैं। तो सबसे पहले आपको खैबर के जोग्राफिये का पता होना चाहिए। ये मदीना से 170 किलोमीटर दूर एक बड़ा ही ज़रखेज़ इलाका है और मुआशी लिहाज से ये बड़ा अहम था। तो ये आपके सामने ये लोकेशन है, ये मदीना की 170 किलोमीटर फासला है और ये खैबर की जगह है जिसमें कई कले हैं, ज़रई ज़मीन है और मुआशी लिहाज से ये बड़ा ही अहम इलाका है। ठीक है, यकीनन आपको ये तस्वीर से समझ आ गया होगा। अब खैबर फितना व फसाद का मरकज़ क्यों बना? ठीक है, सबसे पहले तो आपको ये पता होना चाहिए कि मिसाके मदीना के बावजूद यहूदियों की मुसलसल जो है वो साजिशें वो अपने वजूद में रहीं। उसके बाद फिर पिछली जंगें थीं जिसमें इन्होंने इस्लाम के मुखालिफ मुशरिकीन का साथ दिया ओहद और खंदक में, और इसी तरह इन्होंने फिर बनु नज़ैर को पनाह दी। मदीना से निकाले गए साजिशी कबीले को इन्होंने अपने मरकज़ में पनाह दी। तो ये सारी वजूहात थी जिसकी वजह से खैबर जो है वो मुसलमानों के लिए कह लें कि एक फितने का सबब बन गया, ये मुसलमानों के लिए आजमाइश बन गया। तो ये वो वजूहात थी। उसके बाद खैबर के अंदर 8 बड़े मजबूत कले थे जिनके नाम आपके सामने लिखे हुए हैं। ठीक है, कमूस, नतारा, सौब, शेख, नाइम, सलालिम और सतीख, कुतैबा, ये सारे के सारे 8 मशहूर कले थे जो कि यहूदियों के कब्जे में थे। अब एक एक को छुड़ाकर खैबर को फतह करना था, तो ये हम स्टेप बाय स्टेप समझते हैं। सबसे पहले तो मुसलमानों का लश्कर कितना था? 1600 की तादाद थी और यहूदियों की फौज तकरीबन 20,000 के करीब उनके जंगजू थे। और मुसलमानों ने बड़ी हिकमत अमली के साथ नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की कह लें कि सरपरस्ती में पड़ाव कहाँ पे किया? वादी रजी में। ये एक ऐसी वादी थी जिसके दोनों तरफ ये 2 कबीले थे। अब इन दोनों कबीलों के दरमियान पड़ाव करने का मकसद क्या था? मकसद ये था कि ये 2 कबीले एक दूसरे को सपोर्ट ना कर सकें फाइनेंशियली तौर पर और इसी तरह कह लें कि अस्करी तौर पर, कि एक दूसरे को असलहा फराम करना जंग में, या राबते रखना, या हिकमत अमली के साथ हमला करना, ये सारा इनका कनेक्शन काटना था। इसलिए मुसलमानों ने दरमियान में पड़ाव किया और इनका राब्ता आपस में ख़त्म हो गया और ये रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हिकमत अमली थी। उसके बाद इब्तदाई तौर पर फतूहात मिली और अल्लाह ताला की मदद आई। पहली फतह नाइम कबीला मुसलमानों ने फतह कर लिया और इसके बाद दीगर कई कबीले फतह किए और उस पर मुसलमानों का झंडा लगा दिया गया। मोजज़ा ये हुआ कि हज़रत सलमा बिन अकवा इनकी रज़ी अल्लाह ताला अन्हु, इनकी पिंडली पर गहरा ज़ख्म आ गया और उससे खून रुकने का नाम नहीं ले रहा था। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उस जख्म पर अपना लुआब लगाया और 3 मरतबा दम किया, जिसकी वजह से वो बिल्कुल ठीक हो गए और उन्होंने कहा कि मुझे ऐसे लगता है कि कभी मेरी पिंडली पर कभी कोई जख्म हुआ ही नहीं था। ये मोजज़े थे। ठीक है, तो ये आपके सामने जूम कर दिया गया है। उसके बाद आखिर में जो सबसे बड़ा मसला था वो सबसे मजबूत कले को फतह करना था। मुसलमानों ने इसका एक लंबे अरसे तक मुहासरा किया लेकिन कामयाब नहीं हो सके। फिर नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने क्या फरमाया? मैं कल झंडा ऐसे शख्स के हाथ में पकड़ाऊंगा जो इसको फतह करेगा।
تو سارے لوگ انتظار میں تھے کہ جھنڈا کس کو ملے گا۔ اگلی صبح نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے دریافت کیا کہ علی بن طالب کہاں ہیں؟ لوگوں نے جواب دیا، صحابہ نے، ان کی آنکھوں میں شدید تکلیف ہے۔ معجزہ یہ ہوا کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنا لعاب دہن لگایا اور دعا فرمائی، اور اس کے بعد وہ فوراً شفا یاب ہو گئے اور ان کے ہاتھ میں اسلام کا جھنڈا تھما دیا گیا۔ اس کے بعد میدان جنگ میں شجاعت کی داستان یہ ہوا اس طرح کہ اس قلعے میں وہ فتح اس لیے نہیں ہو رہا تھا کہ اس میں ایک بہت ہی بڑا جنگجو تھا، ٹھیک ہے، جو کہہ لیں کہ مرحب کا بھائی، وہ للکارتے ہوا آیا، اور اس کے بعد مرحب تھا۔ اس چیلنج کے جواب میں حضرت زبیر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے مقابلے میں نکلے، اور ہوا اس طرح کہ اس کو قتل کر دیا۔ تو اس کے بعد نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ نہیں، بلکہ تمہارا بیٹا اسے قتل کر دے گا۔ ان کی والدہ نے سوال یہ کیا تھا کہ میرا بیٹا اگر اس کے مقابلے میں آئے گا تو نتیجہ کیا نکلے گا؟ تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرما دیا کہ جب آپ کا بیٹا ان کے مقابلے میں آئے گا وہ شہید نہیں ہوگا بلکہ سامنے والے کو قتل کرے گا اور اسے جہنم واصل کرے گا۔ اور بعد میں ہوا اسی طرح تھا کہ حضرت زبیر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے مرحب کے بھائی کو قتل کر دیا۔ اس کے بعد پھر کیا ہوا کہ وہاں پہنچے حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ قلعے کے سامنے پہنچے اور انہوں نے اسلام کی دعوت دی۔ پہلے پیغام دیا کہ آپ لوگ مان لیں، اسلام کو مان لیں، سرنڈر کر دیں۔ جواب میں انہوں نے کیا کیا کہ علی بن طالب کون ہے آپ جو آپ جواب دے رہے ہیں؟ تو انہوں نے کہا میں علی بن ابی طالب ہوں۔ تو اس کے بعد اس کتاب تورات کی قسم جو موسیٰ علیہ السلام پر نازل ہوئی، تم لوگ یقیناً غالب آ جاؤ گے، یہ آواز آتی ہے قلعے کے اندر سے۔ اس کے بعد کیا ہوتا ہے؟ مرحب کا ٹائم آتا ہے۔ اس سے پہلے مرحب کا بھائی آیا تھا لڑنے کے لیے، اب مرحب کا ٹائم آتا ہے۔ مرحب نے قلعے کے اندر سے، جو قلعہ کموس کا سردار تھا اور مانا جاتا ہے کہ 1000 سواروں کے برابر مانا جاتا تھا یا ان کے برابر لڑتا تھا، اس نے حضرت علی بن ابی طالب رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے ساتھ جو ہے وہ جنگ کا اعلان کیا، اور حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے ایک ہی وار میں کیا کیا، اس کو ڈھیر کر دیا، جس کی وجہ سے یہ قلعہ فتح کر دیا گیا اور اس کے سردار کو حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ نے کیا کیا؟ قتل کر دیا۔ تو خیبر کی اس طرح فتح ہوئی تھی۔ خلاصہ کلام کیا ہے خیبر کی غزوہ خیبر سے؟ نمبر 1، ہمیں بہترین حکمت عملی اپنانی چاہیے جنگوں میں، غزوات میں۔ دوسرا کہ اللہ پر بھروسہ ہونا چاہیے، تعداد کم ہو یا زیادہ ہو اس سے کبھی فرق نہیں پڑتا، فرق یہ پڑتا ہے کہ ہمارا اللہ تعالیٰ پر ایمان کتنا ہے۔ اور اس کے بعد نبوی معجزات کیا تھے کہ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی آنکھوں کو دم کیا، وہ ٹھیک ہو گئیں، اور اسی طرح حضرت سلمہ بن اکوع رضی اللہ تعالیٰ عنہ ان کو شفا ملی نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے لعاب کے ذریعے۔ اور آخر میں جو سبق ہے شجاعت اور ایمان کا، کہ صحابہ کا ایمان وہ مزید بڑھ گیا اور شجاعت میں کمی نہیں آئی، اور آخر میں خیبر کو فتح کر لیا گیا، اس کے تمام قلعے اسلام کے انڈر آ گئے، ٹھیک ہے۔ تو یہ خلاصہ کلام ہے جو آپ کے سامنے یہ چاروں آ گئے۔ بچوں یہ بی لفٹ نمبر 30 ہے، 30 ہے، جو کتاب میں موجود اقتباس جو آپ کے سامنے نظر آ رہا ہے، اس کو ہم نے تصاویر کی مدد سے اور پی پی ٹی کی مدد سے اچھے سے سمجھ لیا ہے۔ اس کے بعد تدریسی جانچ ہے جس کو آپ نے کمرہ جماعت میں لازمی مکمل کرنا ہے، اور اس کے بعد نکھار کا کام ہے جو کتاب تمرین و جائزہ میں موجود ہے، جو آپ نے گھر جا کے مکمل کرنا ہے۔ اپنا خیال رکھیں۔ اللہ حافظ۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔